Assalamu alaikum students. I am going to deliver lecture number 20 for the students of 10th class, subject Urdu. चैप्टर हम लोगों ने स्टार्ट किया था नज़रिए पाकिस्तान, जिसके मुसन्निफ़ डॉक्टर ग़ुलाम मुस्तफ़ा ख़ान है। इसकी रीडिंग हम लोगों ने मुकम्मल कर ली थी कल। आज क्या करेंगे कि चैप्टर की जो एक्सरसाइज है उसे सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे। पहला सवाल एक्सरसाइज का ये है कि मुख्तसर जवाब दें। ठीक है, पहला सवाल है कि मुसलमानों को अपने दीनी मामलात में अपनी आज़ादी कब ख़त्म होती नज़र आई। तो इसका आंसर आप लोग लिखेंगे कि बादशाह अकबर की बेजा रवादारी और मुल्क की सियासत में हिंदुओं के अमल दखल की वजह से मुल्क में काफराना तौर तरीके इस कदर राइज हो गए थे कि मुसलमानों को आज़ादी ख़ुद उनके दीनी मामलात में भी ख़त्म होती नज़र आई। ठीक है, या फिर ख़ुद उनके दीनी मामलात में भी ख़त्म हो गई थी। ठीक है, ये पहले क्वेश्चन का आंसर है। सेकंड क्वेश्चन हमारे पास है कि सुल्तान टीपू अपनी जदोजहद में कामयाब क्यों ना हो सका। तो इसका आंसर आप लोग लिखेंगे कि मैसूर का जो सुल्तान था, मैसूर के सुल्तान हैदर अली और उसके बेटे सुल्तान टीपू ने न सिर्फ हिंदुओं और अंग्रेज़ों का मुकाबला किया बल्कि अफ़गानिस्तान, तुर्की और फिर फ्रांस को भी अपने साथ शामिल करने की कोशिश की, लेकिन मुल्क के दूसरे सरदारों ने साथ नहीं दिया और उन्हें कामयाबी हासिल नहीं हो सकी। ठीक है, मुल्क के सरदारों ने साथ नहीं दिया, जिसकी वजह से टीपू सुल्तान अपनी कोशिशों में कामयाब ना हो सका। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कि तहरीक खिलाफत क्यों शुरू की गई। तो इसका आंसर आप लोग लिखेंगे कि जब पहली जंग अजीम छिड़ गई यानी कि शुरू हुई, जिसमें अंग्रेज़ का मुकाबला जर्मनी से हुआ और तुर्की ने जर्मनी का साथ दिया। हिंदुस्तान के मुसलमान चूँकि तुर्की के सुल्तान को हिजाज़ की खिदमत करने की वजह से खलीफा इस्लाम समझते थे, इसलिए उन्होंने माली और तिब्बी इमदाद बाहम पहुँचाई, जिसकी वजह से हुकूमत बरतानिया को मुसलमानों से उनाद पैदा हो गया यानी कि दुश्मनी हो गई। लेकिन उन्होंने यहाँ के मुसलमानों से वादा किया कि अगर हमको इस जंग में फ़तह हासिल होगी तो हम किसी तरह भी तुर्की को मज़ीद नुकसान नहीं पहुँचाएंगे। ये वादा महज फ़रेब था यानी कि सिर्फ धोखा था। चुनाचे जब अंग्रेज़ों को फ़तह हासिल हुई तो वो अपने वादे से फिर गए यानी कि मुकर गए और उन्होंने तुर्की की वसी सल्तनत के टुकड़े टुकड़े कर दिए। यहाँ के मुसलमानों को इस फ़रेब की वजह से बहुत तकलीफ़ पहुँची और उन्होंने खिलाफत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मौलाना मोहम्मद अली जौहर और उनके बड़े भाई मौलाना शौकत अली की रहनुमाई में तहरीक खिलाफत शुरू की। तो मतलब ये कि मुसलमानों ने तहरीक खिलाफत इसलिए शुरू की थी ताकि वो खिलाफत का तहफ़्फ़ुज़ कर सकें। ठीक है, ये इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, अल्लामा इकबाल ने मुसलमानों के लिए अलग वतन का मुतालबा कब और कहाँ किया। तो इसका आंसर आप लोग लिखेंगे कि 1930 में मुस्लिम लीग के इलाहाबाद वाले इजलास में अल्लामा इकबाल ने मुसलमानों के लिए अलहदा वतन बनाने की तजवीज़ पेश की या फिर अलहदा वतन का मुतालबा किया। ठीक है, नेक्स्ट सवाल हमारे पास है कि अहले मगरब ने यानी कि जो मगरब के रहने वाले हैं उन्होंने कौमियत की बुनियाद किस पर रखी है। तो इसका आंसर आप लोग लिखेंगे कि अहले मगरब ने ख़ानदानी, नस्ली और कबायली बुनियादों में ज़रा वुसअत पैदा करके कौमियत की बुनियादें जोग्राफियाई हदूद पर इस्तवार की। ठीक है, ये इस क्वेश्चन का आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास के मुसलमानों की कौमियत की बुनियाद क्या है। इस क्वेश्चन का आंसर होगा कि मुसलमानों की कौमियत एक नज़रियाती कौमियत है जो ला इलाहा इल्लल्लाह पर कायम है, यानी ये कि नस्ल, रंग और वतन की बुनियाद पर नहीं बल्कि एक नज़रिए, एक अकीदे, एक कलमे की बुनियाद पर वजूद में आई है। ठीक है, नेक्स्ट सवाल हमारे पास है कि नज़रिए पाकिस्तान इसका मकसद क्या है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन नज़रिए पाकिस्तान का मकसद क्या है, इसका आंसर आप लोग लिखेंगे कि नज़रिए पाकिस्तान का मकसद पाकिस्तान को एक इस्लामी और फलाही मुमलिकत बनाना है। हमें ऐसा कोई कदम नहीं उठाना चाहिए जिसकी वजह से खुदा और उसके रसूल के सामने शर्मिंदा होना पड़े। हमारा जीना और मरना पाकिस्तान के लिए होना चाहिए। कौमी मुफाद के सामने ज़ाती मुफाद को दिल से निकाल देना चाहिए। हर किस्म की गिरोहबंदी से बालातर होकर तमाम पाकिस्तानियों की फलाह व बहबूद की कोशिश करना नज़रिया पाकिस्तान को फ़रोग़ देना है।
اگر ہم نے نظریہ پاکستان کو پیش نظر رکھا اور اپنی سیرت اور کردار کو اس کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کی تو دنیا کی دوسری قوموں میں بھی ہمیں امتیاز حاصل ہوگا اور ہم اسلامی اصولوں کی روشنی میں پاکستان کو توانا، مستحکم، شاندار اور پرعظمت بنانے میں پوری طرح کامیاب ہوں گے. ٹھیک ہے. نیکسٹ کویسچن ہمارے پاس ہے، شدی اور سنگٹن کی تحریکوں کے مقاصد کیا تھے؟ یعنی کہ یہ جو دو تحریکیں شدی اور سنگٹن شروع کی گئیں یہ کس لیے شروع کی گئیں؟ تو اس کا آنسر آپ لوگ لکھیں گے کہ جب علی برادران نے تحریک خلافت شروع کی تو اس زمانے میں ہندوؤں نے شدی کی تحریک چلائی جس کا مقصد مسلمانوں کو ہندو بنانا تھا. ٹھیک ہے. مسلمانوں کو زبردستی ان کا مذہب چینج کروایا جاتا، تبدیل کروایا جاتا اور پھر ان کو ختم کرنے کے لیے یعنی کہ مسلمانوں کو ختم کرنے کے لیے سنگٹن کی تحریک چلائی گئی. نیکسٹ کویسچن ہمارے پاس ایکسرسائز کا دوسرا سوال جو ہے وہ یہ ہے کہ درج ذیل الفاظ و مرکبات کو جملوں میں استعمال کریں. ٹھیک ہے. الفاظ دیے گئے ہیں، ہم لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ ان کے جملے بنانے ہیں. پہلا لفظ جس کا ہم نے جملہ بنانا ہے وہ ہے کفر و الحاد. کفر و الحاد کا معنی ہوتا ہے کفر و شر. اس کا جملہ آپ لوگ بنا سکتے ہیں کہ اکبر بادشاہ کے دور حکومت میں ہر طرف کفر و الحاد کا بازار گرم تھا. نیکسٹ ہے نفاق. نفاق کا معنی نااتفاقی ہوتا ہے، جھگڑا میں بھی لیا جا سکتا ہے. اس کا معنی نفاق کا جملہ آپ لوگ بنائیں گے کہ بادشاہ اورنگزیب کے بیٹوں کے باہمی نفاق کی وجہ سے مغلیہ سلطنت کا زوال شروع ہوا. نیکسٹ لفظ ہے ولولہ. ولولہ کا معنی ہوتا ہے جوش. اس کا جملہ آپ لوگ بنا سکتے ہیں کہ ہماری کرکٹ ٹیم میں بہت زیادہ جوش اور ولولہ ہے. نیکسٹ لفظ ہے مستحکم. مستحکم کا معنی ہوتا ہے مضبوط. اس کا جملہ آپ لوگ بنا سکتے ہیں کہ نظریہ پاکستان کا فروغ ہی پاکستان کو مستحکم کر سکتا ہے. نیکسٹ لفظ ہے ذک. ذک کا معنی ہوتا ہے نقصان. ذک کا جملہ آپ لوگ بنا سکتے ہیں کہ ہندوؤں نے ہمیشہ مسلمانوں کو ذک پہنچانے کی کوشش کی. نیکسٹ لفظ ہے خود مختار. خود مختار کا معنی ہوتا ہے آزاد. اس کا جملہ آپ لوگ بنا سکتے ہیں کہ پاکستان ایک خود مختار ملک ہے. جمعیت. جمعیت کا معنی ہوتا ہے ملت. جمعیت کا آپ لوگ جملہ بنا سکتے ہیں کہ مسلمانوں کی جمعیت قوت مذہب سے مستحکم ہے. نیکسٹ لفظ ہے اخوت. اخوت کا معنی ہوتا ہے بھائی چارہ. اس کا جملہ آپ لوگ بنا سکتے ہیں کہ ہمیں آپس میں محبت و اخوت سے رہنا چاہیے. سیکنڈ لاسٹ لفظ ہمارے پاس ہے عمل پہم. عمل پہم مطلب کہ مسلسل عمل. اس کا جملہ آپ لوگ بنا سکتے ہیں کہ عمل پہم سے ہی کامیابی ممکن ہے. اس کے بعد نیکسٹ ہے فلاح و بہبود. اس کا معنی آپ لوگ لیں گے ترقی و بھلائی لیں گے. اس کا معنی فلاح و بہبود کا جملہ آپ لوگ بنا سکتے ہیں کہ ہمیں اپنے ملک کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. یہ ہمارا سیکنڈ کویسچن ہو گیا الفاظ جملے. اور آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ یہ جو جملے میں نے آپ کو بتائے ہیں ضروری نہیں ہے کہ آپ لوگ یہی لکھیں. آپ لوگوں کو میں نے معنی بتا دیا ان الفاظ کا. جملے جو ہیں وہ آپ لوگ اپنے الفاظ میں جملے بنائیں گے. ٹھیک ہے. تھرڈ کویسچن ہمارے پاس ہے سبق کا خلاصہ اپنے الفاظ میں تحریر کریں. ٹھیک ہے. تو آپ لوگوں کو بتایا ہوا ہے کہ خلاصہ کس طرح لکھنا ہے. آپ لوگوں نے مختصراً جو باتیں اس چیپٹر میں اہم باتیں استعمال کی گئی ہیں بتائی گئی ہیں آپ لوگوں نے لکھ دیں گے. اور خلاصہ لکھتے ہوئے ایک بات آپ لوگوں نے مائنڈ میں رکھنی ہے کہ جب بھی خلاصہ لکھیں چاہے وہ کسی بھی چیپٹر کا ہے تو سب سے پہلے آپ لوگوں نے وہاں پہ اوپر مصنف کا نام لکھنا ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ بورڈ کے پیپرز میں 1 نمبر مصنف کے نام کا ہوتا ہے اور باقی کے 9 نمبر جو ہیں وہ خلاصے کے ہوتے ہیں. تو سب سے اوپر مصنف کا نام لکھیں گے اور پھر نیچے خلاصہ لکھیں گے. اور خلاصہ لکھتے ہوئے آپ نے یہ بات بھی ذہن میں رکھنی ہے کہ اپنے پاس سے کوئی چیز اس میں ایڈ نہ کریں. ٹھیک ہے. جو باتیں چیپٹر میں بیان کی گئی ہیں صرف وہی لکھیں گے، اپنے پاس سے کوئی چیز آپ لوگ ایڈ نہیں کریں گے. ٹھیک ہے. یہ ہمارے ایکسرسائز کے پہلے 3 کویسچنز ہو گئے. نیکسٹ کویسچن جو ہیں وہ ہم لوگ کل سٹارٹ کریں گے. آپ لوگوں کا ریٹن ہوم ورک کیا ہے کہ یہ جو جملے میں نے آپ لوگوں کو دیے ہیں آپ لوگ انہیں اپنی نیٹ نوٹ بکس پر لکھیں گے اور اس کے ساتھ یہ جو چیپٹر کا خلاصہ ہے اسے آپ لوگوں نے اپنی نیٹ نوٹ بکس پر تحریر کرنا ہے.